लॉ ऑफ एविडेंस चैप्टर 3 एडमिशंस यानी इकबालात का तस्करा होगा इस चैप्टर में। लॉ ऑफ एविडेंस आर्टिकल 30 एडमिशन यानी इकबाल की तारीफ। इकबाल ऐसा जुबानी या तहरीरी बयान है जो किसी फैक्ट इन इशू या रेलेवेंट फैक्ट के बारे में किसी मंतकी नतीजा की तरफ रुजू हो और जो उन अशखास में से किसी शख्स ने और उन आलात में जो बाद अज़ा यानी जो आने वाले आर्टिकल में उनका तस्करा होगा उन पर ये लागू है। केस लॉ 2011 YLR 1946। इकबाल की मानी यानी इकबाल की मानी किसी माकूल शख्स के रूबरू किसी मुजरिम की तरफ से वजह समेत वो कुहा वाक़िया होने की तफसील बयान करते हुए अस खुद इतराफ़ होता है। ये बयान ताज़री दफ़ा के इतलाक़ का तयन करता है और ये मुकदमा इस्तिखासे के हालात व वाक़ियात के मुवाफ़िक हो सकता है। लॉ ऑफ एविडेंस आर्टिकल 30 केस लॉ 2M 2011 PLJ 265 सुप्रीम कोर्ट। इकबाल की सूरत में अगर इकबाली बयान में या दफ़आत 164, 364 ज़ाब्ता फौजदारी के अहकामात के अदम तामील में किसी चीज़ की कमी हो या मौजूद ना हो लेकिन मजिस्ट्रेट ने उस हकीकत को शहादत में बयान किया हो तो ये नुक्स दफ़ा 533 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत काबिल इस्लाह होता है। लॉ ऑफ एविडेंस आर्टिकल 30 केस लॉ सोएम 2010 SCMR 939। इकबाल का दायरा कार जो इकबाल धमकी और तरगीब देने के बाद हासिल किया गया हो यानी जबर किया हो तो वो इकबाल काबिल कबूल शहादत नहीं होगा। लॉ ऑफ एविडेंस आर्टिकल 31 एडमिशन बाय पार्टी टू प्रोसीडिंग और इज एजेंट। परी के मुकदमा या उसके मुख्तार का इकबाल ऐसे बयानात इकबाली है जो कोई परी के मुकदमा या मज़कूरा परी का कोई ऐसा मुख्तार दे जिसको अदालत हालात मुकदमा के तहत परी के मज़कूरा की तरफ से उनके देने की सराहतन या किनायतन मजाज समझे। मुकदमा के उन फरीकों के बयानात जो बहिसत इकाए मकाम किसी सूट में मुद्दई या मुद्दा अलई हो इकबाल नहीं है ता वक्त वो उस वक्त तक न दिए गए हो जब तक उनके देने वाली फरीक को मुस्कुरा हैसियत हासिल थी। यानी बयानात जो उन अशखास ने दिए हो जो शे मुतनाज़ा मुकदमा में कोई मालिकाना या माली मफाद रखते हो और जो बाई तौर पर मफाद रखने वाले अशखास की हैसियत से मज़कूरा बयान दे या उन अशखास ने दिए हो जिनसे परी के मुकदमा ने शे मुतनाज़ा मुकदमा में अपना मफाद हासिल किया हो इकबाल है अगर वो बयान देने वाले अशखास के मफाद के दौरान तसलसल दिए गए हो। लॉ ऑफ एविडेंस आर्टिकल 32 एडमिशन बाय पर्सन्स whose position must be proved is against party to suit। उन लोगों का इकबाल जिनकी परी के मुकदमा के मुकाबले में हैसियत साबित करना ज़रूरी हो। ऐसे अशखास के बयानात जिनकी हैसियत या जिम्मेदारी किसी परी के मुकदमा के मुकाबले में साबित करना ज़रूरी हो इकबाली है अगर मज़कूरा बयानात उनकी तरफ से या उनके खिलाफ दायर किए गए मज़कूरा हैसियत या ज़िम्मेदारी की निस्बत मुकदमा में मज़कूरा अशखास के खिलाफ वाक़ियात मुतल्लिका होते और अगर वो उस वक्त दिए जाए जबकि बयान देने वाला शख्स मज़कूरा हैसियत रखता हो या मज़कूरा ज़िम्मेदारी का पाबंद हो जैसा कि
اے نے بی کے لیے کرایہ وصول کرنے کا ذمہ لیا، بی نے اے کے خلاف سی کی طرف سے بی کو واجب الادا کرایہ وصول نہ کرنے کی بنا پر سوٹ کیا۔ اے اس بات سے انکار کرتا ہے کہ سی کی طرف سے بی کو کرایہ واجب الادا تھا۔ سی کا یہ بیان کہ وہ کرائے کی نسبت بی کا قرضدار ہے اقبالی ہے اور اے کے مقابلے میں واقعہ متعلقہ ہے اگر اے اس بات سے انکار کرے کہ جیم یعنی سی بی کا قرضدار تھا۔ Law of Evidence Article 33 Admission by persons expressly referred to by party to suit ان افراد کا اقبال جن کا فریق مقدمہ واضح طور پر حوالہ دے، یعنی ایسے اشخاص کے بیانات جن کا کسی فریق مقدمہ نے کسی سوال متنازع کے دریافت حال کے لیے واضح طور پر حوالہ دیا ہو، ایڈمیشن ہے۔ یعنی سوال تحقیق طلب یہ ہے کہ آیا وہ گھوڑا جس کو اے نے بی کے ہاتھ فروخت کیا بے عیب ہے یا نہیں۔ اے بی کو کہتا ہے جاؤ اور سی سے پوچھو، سی کو اس کے بارے میں سب کچھ معلوم ہے، سی کا بیان ایڈمیشن ہے۔ Law of Evidence Article 34 Proof of admission against persons making them and by or on their behalf اقبال کرنے والے اشخاص کے خلاف اور ان کی طرف سے وکالتاً ثبوت اقبال ہے، یعنی اقبالات واقعات متعلقہ ہے اور اقبال کرنے والا شخص یا اس کے قائم مقام مفاد کے خلاف ثابت کیے جا سکتے ہیں، مگر ان کو اقبال کرنے والا شخص یا اس کی طرف سے کوئی شخص یا اس کا قائم مقام مفاد ما سوائے درج ذیل صورتوں کے ثابت نہیں کر سکتا۔ یعنی اقبال کو اقبال کرنے والا شخص ثابت کر سکتا ہے یا اس کی طرف سے ثابت کیا جا سکتا ہے، جبکہ وہ ایسی نوعیت کا ہو کہ اگر اقبال کرنے والا شخص کا انتقال ہو جاتا تو وہ آرٹیکل 46 کے تحت اشخاص ثالث کے مابین واقعہ متعلقہ ہے۔ اقبال کرنے والا شخص یا اس کی طرف سے ثابت کیا جا سکتا ہے اقبال کو، جبکہ وہ ایسے بیان پر مشتمل ہو جو کسی ایسی ذہنی یا جسمانی حالت کے وجود کی بابت ہو جو واقعہ متعلقہ یا فیکٹ ان ایشو اور مذکورہ ذہنی یا جسمانی حالت کی موجودگی کے زمانہ میں یا اس کے قریب دیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایسا طرز عمل ہو جس سے اس کی عدم صحت بعید از قیاس ہو جائے۔ یعنی اقبال کو اقبال کرنے والا شخص ثابت کر سکتا ہے یا اس کی طرف سے ثابت کیا جا سکتا ہے اگر وہ اقبال کے علاوہ اور حیثیت سے واقعہ متعلقہ ہو۔ Law of Evidence Article 35 When oral admissions as to contents of documents are relevant مواد دستاویزات سے متعلق زبانی اقبالات کب واقعات متعلقہ ہوتے ہیں؟ مواد دستاویز سے متعلق زبانی اقبالات واقعات متعلقہ نہیں ہے تا وقت کہ اور جب تک ایسا فریق جو ہند مواد دستاویز سے متعلق زبانی اقبالات ہو اور واقعات متعلقہ نہیں ہے، اور جب تک ایسا فریق جو ان مواد کو ثابت کرنا چاہتا ہو یا ظاہر نہ کرے کہ وہ بعد ازیں شامل قواعد کے تحت مذکورہ دستاویز کے مواد کی نسبت سیکنڈری شہادت دینے کا مستحق ہے یا تا وقت پیش شدہ دستاویز کی اصلیت زیر بحث نہ ہو۔ Law of Evidence Article 36 Admission in civil cases when relevant مقدمات دیوانی میں اقبالات واقعات متعلقہ ہوتے ہیں
یعنی مقدمات دیوانی میں کوئی اقبال واقعہ متعلقہ نہیں ہے اگر وہ یا تو کسی ایسی صریح شرط پر کیا جائے کہ اس کی شہادت پیش نہیں کی جائے گی یا ایسے حالات میں کیا جائے جس سے عدالت یہ نتیجہ اخذ کر سکتی ہو کہ فریقین اس بات پر باہم متفق ہو گئے ہیں کہ اس پر شہادت نہ پیش کی جائے، یا اس آرٹیکل میں کوئی امر سے یہ نہیں سمجھا جائے گا کہ وکیل کسی ایسے معاملے میں شہادت دینے سے مستغنا کیا گیا ہے جس میں وہ آرٹیکل 9 کے تحت شہادت دینے پر مجبور کیا جا سکتا ہے۔ Law of Evidence Article 37 Confession caused by inducement, threat or promise were irrelevant in criminal proceeding۔ اقرار جو بذریعہ ترغیب، دھمکی یا وعدہ کرایا جائے فوجداری مقدمے میں کب واقعہ غیر متعلقہ ہے۔ فوجداری مقدمہ میں کسی ملزم شخص کا اقرار واقعہ غیر متعلقہ ہے اگر عدالت کو یہ معلوم ہوا کہ مذکورہ اقرار کسی ایسی ترغیب، دھمکی یا وعدہ کے ذریعے کرایا گیا ہے جس کی کسی ذی اختیار شخص کی طرف سے ملزم شخص کے خلاف الزام کے حوالے کی تحریک ہوئی ہے، اور جو عدالت کی رائے میں ملزم شخص کے دل میں ایسی وجوہات پیدا کرنے کے لیے کافی ہو جو اس کے نزدیک یہ قیاس کرنے کے لیے معقول ہو کہ اس اقرار کے کرنے سے اس کو اس کارروائی سے متعلق اس کے خلاف عمل میں آئی ہے کوئی دنیاوی فائدہ پہنچے گا یا وہ کسی دنیاوی ضرر سے محفوظ رہے گا۔ کیس لا 2007 YLR 2270 فوجداری کارروائی کے دوران ملزم پر دباؤ، دھمکی یا کوئی لالچ دے کر بیان کی کوئی قانونی قدر نہیں ہے یا ایسا عنوان بیان ملزم کے خلاف استعمال نہیں ہوگا۔ Law of Evidence Article 38 Confession to Police Officer not to be proved جو اقرار پولیس آفیسر کے روبرو کیا جائے وہ ثابت نہیں کیا جائے گا کسی ایسے شخص کے خلاف جس پر کسی جرم کا الزام لگایا گیا ہو، ثابت نہیں کیا جائے گا۔ Law of Evidence Article 39 Confession by accused while in custody of police not to be proved against him جو اقرار ملزم نے پولیس کی حراست میں کیا ہو وہ اس کے خلاف ثابت نہیں کیا جائے گا۔ آرٹیکل 40 کے تابع جو اقرار کسی شخص نے اس وقت کیا ہو جب کہ وہ کسی پولیس افسر کی حراست میں ہو مذکورہ شخص کے خلاف ثابت نہیں کیا جائے گا تا وقت کہ وہ کسی مجسٹریٹ کے عین روبرو نہ کیا جائے۔ یعنی آرٹیکل میں مجسٹریٹ میں گاؤں کا نمبردار شامل نہیں ہے جو مجسٹریٹ کے فرائض انجام دیتا ہو تا وقت کہ مذکورہ نمبردار ایسا مجسٹریٹ نہ ہو جو مجموعہ ضابطہ فوجداری 1898 کے تحت مجسٹریٹ کے اختیارات استعمال کرتا ہو۔ Law of Evidence Article 40 How much of information received from accused may be proved ملزم سے ملنے والی اطلاع کا کتنا حصہ ثابت کیا جا سکتا ہے جب کسی واقعے کی نسبت یہ گواہی دی جائے کہ وہ اس اطلاع کی بدولت دریافت ہوا ہے جو کسی جرم کے ملزم شخص سے لی ہے جو کسی پولیس آفیسر کی حراست میں ہے تو مذکورہ اطلاع کا اتنا حصہ ثابت کیا جا سکتا ہے جس قدر اس کا ذریعے دریافت ہونے والے واقعے سے نمایاں طور پر متعلق ہو خواہ وہ اقرار کی حد کو پہنچتا ہو یا نہ پہنچتا ہو۔ Law of Evidence Article 41 Confession made after removal of impression caused by inducement, threat or promise relevant یعنی جو اقرار اس اثر کے زائل ہو جانے کے بعد کیا جائے جو ترغیب، دھمکی یا وعدہ کے باعث پیدا ہوا ہو
वाक़या मुतल्लिका है, जैसा कि आर्टिकल 37 में बावाला इकरार उस वक्त किया जाए जबकि अदालत की राय में किसी मज़कूरा तरगीब, धमकी या वादा का असर पूरी तरह ज़ाइल हो चुका हो तो वो वाक़या मुतल्लिका है। Law of Evidence Article 42 Confession otherwise relevant not to become irrelevant because of promise of secrecy। जो इकरार बसूरत दिगर वाक़या मुतल्लिका हो वो वादा राजदारी वगैरह के बाइस गैर मुतल्लिक नहीं होगा। इकरार बसूरत दिगर वाक़या मुतल्लिका हो तो वो माज उस वजह से वाक़या गैर मुतल्लिका नहीं हो जाता कि वो राजदारी के वादा पर या उसे हासिल करने की गर्ज से मुल्जिम शख्स के साथ किए गए फरेब के नतीजे में या उस वक्त जबकि वो हालत नशा में था किया गया था या इसलिए कि वो ऐसे सवालात के जवाब में किया गया था जिनका जवाब देना उसके लिए ज़रूरी नहीं था, ख्वाह उन सवालों की सूरत कुछ भी रही हो, या इसलिए कि उसे इस बात से खबरदार नहीं किया गया था कि वो मज़कूरा इकरार करने का पाबंद नहीं है और ये शहादत उसके खिलाफ गुजारी जा सकेगी, मगर शर्त ये है कि इस आर्टिकल के अहकाम का निफाज वजूद से मुतल्लिक कवानीन के तहत मुकदमात की समाअत में इतलाक पजीर नहीं होंगे। Law of Evidence Article 43 Consideration of proved confession affecting person making it and others jointly under trial for same offense यानी साबित शुदा इकरार का लिहाज जो इकरार करने वाला और ऐसे दिगर अफराद पर असरअंदाज हो जिन पर एक ही जुर्म की बिना पर मुकदमा चल रहा हो, यानी जब एक ही जुर्म की बिना पर एक से ज़्यादा अशखास की समाअत मुकदमा एक साथ हो और उनमें से किसी एक शख्स का इकरार साबित हो जाए, यानी मज़कूरा इकरार उस शख्स के खिलाफ सबूत होगा जिसने वो इकरार किया हो और अदालत मज़कूरा इकरार पर मज़कूरा दूसरे शख्स के खिलाफ भी शहादत के तौर पर गौर कर सकेगी। यानी जुर्म में जिस तरह के वो इस आर्टिकल में इस्तेमाल हुआ है अहानत जुर्म या अक़दाम इर्तिकाब जुर्म शामिल है। मसलन ए और बी पर सी के कत्ल अमद की बिना पर एक साथ मुकदमा चलाया गया। ये साबित हुआ कि ए ने कहा था कि बी और मैंने सी को कत्ल किया। अदालत बी के खिलाफ उस इकरार के असर पर गौर कर सकती है। दूसरा, ए पर सी के कत्ल अमद की बिना पर मुकदमा चल रहा है। इस बात के इज़हार के लिए शहादत मौजूद है कि सी अलिफ और बी के हाथों कत्ल हुआ था और ये कि बी ने कहा था कि ए और मैंने सी को कत्ल किया। अदालत ए के खिलाफ इस बयान पर गौर नहीं कर सकती क्योंकि बी पर अलिफ के साथ मुकदमा नहीं चल रहा। Law of Evidence Article 44 Accused persons to be liable to cross examination। मुल्जिम अशखास सवालात जरा के लिए जवाबदेह होंगे। तमाम अफराद बशमूल शरीक जुर्म सवालात जरा के लिए जवाबदेह होंगे। Law of Evidence Article 45 Admission not conclusive proof but may be estoppel यानी इकबाल अतमी सबूत नहीं है मगर अम्र माने तकरीर मुखालिफ हो सकता है। इकबालात ऐसे अमूर में सबूत अतमी नहीं है जिनका इकबाल कर लिया गया हो मगर वो बाद अजी मवाद अहकाम के तहत अम्र मानी तकरीर मुखालिफ हो सकते हैं।